अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ समीना पाशा। खबर ये है कि पाकिस्तान इन दिनों शदीद दहशतगर्दी की बदतरीन लपेट में है और पे दर पे वाक़यात सिक्योरिटी इदारों पर क्वेश्चन कर रहे हैं। इसके साथ साथ अवाम में जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है वो भी बढ़ता चला जा रहा है। अगर बलूचिस्तान पर नज़र डालें तो वहाँ पर सैलाब अपनी तबाहकारियाँ कर रहा है और दहशतगर्दी के वाक़यात भी उसी तवातुर के साथ जारी हैं और हमले बहुत बड़े पैमाने पर किए जा रहे हैं। जैसा कि मच का वाक़या जो सामने आया है इंतहाई हैरत अंगेज़ है। बताया जा रहा है कि 200 से ज़ायद हमलावर यहाँ पर भी आए थे। तो बारात की सूरत में दहशतगर्द आ रहे हैं और अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। अगर कराची पर नज़र दौड़ाएं तो अभी ताज़ा वाक़या रात गए पेश आया है। लियारी में यहाँ पर भी एक धमाका हुआ है। बताया जा रहा है कि 11 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। सूबाई वज़ीर को गालिबन निशाना बनाने की कोशिश की गई है, जो अभी तक की इत्तलात आ रही हैं। इसके साथ साथ हम इससे पहले भी देख चुके हैं कि कराची को टारगेट किया गया है। मुतादिद धमाके इससे पहले भी हो चुके हैं और ये भी कि वहाँ पर भी जो पानी है बारिश का उसने भी अपनी तबाही मचा रखी है। ये दोनों जो बातें हैं इस पर तो हम गुफ्तगू करेंगे ही, लेकिन साथ साथ जो बैरूनी चैलेंजेस दरपेश हैं इन दिनों पाकिस्तान को, उसके हवाले से भी एक अहम खबर ये है कि भारत ने भी जब ये देखा है कि हमारे अंदरूनी हालात सिक्योरिटी चैलेंजेस इस कदर संगीन हो चुके हैं तो उसने भी अपनी हर्जा सराई करने से वो बाज नहीं आया है और अब उसने एक नई कहानी गढ़ दी है और वो ये कि पाकिस्तानी फौजियों ने 5 इंडियंस को मार दिया है, कत्ल कर दिया और उस पर उसने बड़ा प्रोपेगेंडा कर रखा है। इससे पहले आपको याद दिला दें कि ये खबरें आ रही थी कि आज़ाद कश्मीर से 4 पाकिस्तानी अगवा कर लिए गए हैं और इस पर हम एहतजाज कर रहे थे, लेकिन उस एहतजाज को एक तरफ रखते हुए एक नया एहतजाज भारत ने शुरू कर दिया। बार बार भारत की जानिब से खिलाफ वर्जी की जा रही है, लेकिन प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है। तो पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से भी आज हम खुसूसी तौर पर बात करेंगे और बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो में सईद काजी साहब और इसके साथ साथ हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से रऊफ क्लासरा साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। दोनों को मैं खुशामदीद कहूँगी। इससे पहले कि हम ये जो मेन स्टोरीज़ हैं इसके हवाले से गुफ्तगू करें, मैं चाहूँगी कि सईद काजी साहब से और क्लासरा साहब से उनकी स्टोरीज़ भी जान लेते हैं। सईद काजी साहब, आज आप किन स्टोरीज़ पर बात करना चाहेंगे? एक मीटिंग कल हुई है समीना, इसमें ECC की जो हमारे वज़ीर हैं शायद जाहिद हामिद साहब, उन्होंने NGOs को रेगुलेट करने के ज़मन में कुछ हालिया गवर्नमेंट का इंदिया दिया है कि इससे पहले भी बात हुई थी पिछली गवर्नमेंट में कि ये जो बैरूनी जो NGOs हैं जिनके पैसे आते हैं उनको जो है रेगुलेट किया जाए, मॉनिटर किया जाए। इससे पहले तो ये भी कुछ लेजिस्लेटर्स ने ये भी कहा था कि इसको ऑडिट भी इसका होना चाहिए, ये क्या हो रहा है। उस पर हमने एक स्टोरी भी की थी PPAF के हवाले से, इस ज़मन में बात करेंगे। और एक आज इंटरनेशनल स्टोरी मैं कर रहा हूँ ट्यूनिस के ज़मन में, जहाँ फिर एक बार हम देखते हैं कि एक तहरीक सर उठा रही है दोबारा से। वहाँ एक नासराइट लेफ्ट के लीडर का कत्ल हुआ था कुछ दिन पहले, मोहम्मद ब्राहमी का। तो ये और वहाँ भी इशूज़ तकरीबन एक जैसे ही हैं जिस तरह मिस्र में है, जिस तरह यहाँ अभी खैर मूवमेंट तो नहीं है मगर हालात वैसे स्टेबिलिटी नहीं है, तो इन पे बात करेंगे। क्लासर साहब, आप आज क्या स्टोरीज लेकर आए? हाँ जी समीना, आज 3 के करीब स्टोरीज़ हैं, तकरीबन 3 स्टोरीज़ आप कह लें और दहशतगर्दी से रिलेटेड, जैसे आपने ख़ुद भी ये बात की है अभी। ये एक तो ये है कि पाकिस्तान एक नए आइडियाज़ पे काम कर रहा है जिसमें तकरीबन जो मेरी इतलात हैं काम मुकम्मल हो चुका है कि अमेरिकन सील की तर्ज पे, ये कमांडोज की तौर पे जो रैपिड एंड रिस्पांस फोर्स है, एक 10,000 की एक नई आर्मी बनाने का फैसला किया गया है और इसकी जो बुनियादी इसके नुकात हैं वो शेयर किए गए हैं तमाम स्टेक होल्डर से और इवन अमेरिकन और बरतानिया से भी टेक्नोलॉजिकल एक उनसे असिस्टेंस ली जा रही है कि वो ट्रेन करेंगे कि ये मान लिया गया है कि पाकिस्तान की जो एग्जिस्टिंग हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो दहशतगर्दों का मुकाबला करने की कैपेसिटी भी नहीं रखती, विल भी नहीं रखती, ट्रेनिंग भी नहीं है, टेक्नोलॉजी भी नहीं है। तो ये 10,000 की नई फोर्स जो बनाई जा रही है, इसके पीछे क्या मुहरकात है, इसका क्या काम होगा, क्या रोल होगा, हम इस पर बात करेंगे। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि एक नई फोर्स खड़ी की जा रही है और इससे एक फॉलोअप के तौर पर हम लेंगे कि एक पिशावर में असल स्कैंडल आया था, 4 अरब रुपए का वहाँ पे वेपन्स खरीदे गए थे। ये पिशावर में हम पहले भी स्टोरी को फॉलो करते रहे। 1 अरब रुपए का कमीशन खाया गया था उसमें, जो बुलेट प्रूफ उसमें जैकेट्स ली गई थी। और मेरी जो उसके ये वज़ीर आला हैं परवेज़ खटक साहब, ये मेरी उनसे भी इस मामले पे बातचीत होगी, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे बातचीत क्या होगी। इसमें नई डेवलपमेंट इसमें ये हो रही है कि एक और जो की मुलजिम हैं और जिनके घर से 4 करोड़ रुपए की रिश्वत बरामद हुई थी, उनको भी वहाँ से ये बेल मिल गई है। एक और मुलजिम जो है वो बेल पे चले गए। तो इससे असल स्कैंडल का क्या फ्यूचर होगा वो भी बताएंगे। और तीसरी एक इंक्वायरी रिपोर्ट, एक प्रिलिमिनरी इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट हुई जिला, ये जो यहाँ डेरा इस्माइल खान में जेल तोड़ी गई थी, उसकी जो ये रिपोर्ट है ये वजारत दाखिला के पास कुछ हमारे सोर्सेज ने उसकी कुछ कंटेस्ट
کنٹینٹس ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں ویری اسٹارٹلنگ, اور اسے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے یہ سیکورٹی فورسز جو ہیں ان کی کتنی بری حالت ہو چکی ہے. تو اس انکوائری رپورٹ کی بھی کچھ فائنڈنگ ہم آپ کے ساتھ جو ان ابتدائی فائنڈنگز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ٹھیک ہو گیا. قاضی صاحب آپ کی جانب میں پہلے آؤں گی اور بات کریں گے کہ جو ہماری آج کی مین سٹوریز ہیں اس کے حوالے سے بلوچستان میں جو سچویشن ہے وہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں. ایک طرف سیلاب نے اپنی تباہ کاریاں مچا رکھی ہیں, دوسری جانب مچھ کا یہ جو واقعہ آیا ہے یعنی کہ انتہائی حیرت انگیز بات ہے. 200 سے زیادہ لوگ آئے ہیں, بڑے مزے سے لے کر اتنے لوگوں کو اغوا کرتے ہیں, قتل کرتے ہیں, مرضی سے مار کے چلے جاتے ہیں. یہ تو ہو ہی رہا ہے, یہ تو ہو ہی رہا ہے. لیکن اس میں ایک بات جو مجھے جو ایٹ دی آؤٹ سیٹ جو دونوں واقع ہوئے, ایک 2:30 بجے کے قریب ہوا کراچی میں اور ایک وہ ہوا, وہ کون تھے؟ وہ 11 مزدور تھے. اب BLA یا کوئی بھی ہے, اگر ان کی لڑائی ہے, اگر تو ایک مردان اچھا آپ کی لڑائی ہے, ان جو رائٹ آپ لڑائی کر رہے ہیں تو ان سے لڑیں جا کے, وہ تو یہاں سے مزدوری کرنے گئے تھے. تو پھر اگر آپ پاکستانی ریاست استحصال کرتی ہے اور ظلم کرتی ہے تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک تو بات یہ ہے. اب جو بچے وہاں پہ مرے ہیں, جس کا کراچی کا آپ نے ذکر کیا, وہ نوجوت اور نوجوان فٹ بال کھیلنے گئے ہوتے, تو بات یہ ہے کہ اگر تو آپ ولن بنا کے پیش کرتے ہیں ریاست پہ ہمارے جو حکمران بیٹھے ہوئے ہیں, تو بھائی آپ ان سے کچھ زیادہ مختلف نہیں کر رہے. اگر ہم اس بات کو کنٹیسٹ کیے بغیر کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں, ہم اس بات کو کنٹیسٹ نہیں کرتے کہ جو آپ کے ریاست سے گلے, ہمارے بھی گلے ہیں, ہر آدمی کے گلے ہیں. آپ 11 مزدوروں کو مار دیتے ہیں. نہ مزدور بلوچ ہوتا ہے, نہ مزدور سندھی ہوتا ہے, نہ مزدور پنجابی ہوتا ہے. وہ مزدور ہوتا ہے بیچارہ جو روٹی کی خاطر, جس کے بارے میں کسی نے کہا تھا کہ مزدور کے پاس اس کا وطن نہیں ہوتا, اور جس کے پاس جو چیز نہ ہو وہ چھینی نہیں جا سکتی. تو وہ رزق کی تلاش میں کبھی بھٹکتا ہوا دبئی نکل جاتا ہے, کبھی بلوچستان نکل جاتا ہے. تو یہ کون سے نیشنلسٹ ہیں؟ یہ کیا نیشنلزم ہے؟ اور یہ کون سی لڑائی لڑ رہے ہیں جو بچوں کو مار رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں یہ قبضے کی لڑائی ہے. یہ سب قبضے, یہ بیسیکلی اگر ہم اس کو تھوڑا سا ایشو کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ جو نیشنل کویسچن ہے, یہ جو نیشنل کویسچن ہے, اس کویسچن میں اگر آپ دیکھیں تو ریاست کو کیا کرنا چاہیے, ان کو کیسے وہ تنہا کر سکتی ہے. کیونکہ کسی نے ٹھیک کہا تھا کہ نیشنل کویسچن کمز ٹو دی کویسچن آف بریڈ, الٹیمیٹلی یہ روٹی کا ایشو ہوتا ہے. اور پھر جب روٹی ناپید ہو جاتی ہے تو مختلف قبضہ گروپ نکل آتے ہیں. کوئی نیشنلزم کا چولا پہن لیتا ہے, کوئی مذہبی آؤٹ فٹ بن کے آ جاتا ہے, کوئی کچھ, اور یہ پھر قبضہ کرتے ہیں. اور ان تینوں کی طرف سے اور ان سب کی طرف سے بتے کی چٹیں آ رہی ہوتی ہیں. اور مرتے کون ہیں؟ کہیں مزدور مر جاتے ہیں, کہیں بچے مر جاتے ہیں, اور ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ کوئی بڑا نیک کام کر رہے ہیں. کلاسر صاحب, ایک تو میں آپ سے یہی جاننا چاہوں گی کہ کیا یہ صرف قبضے کی لڑائی ہے؟ دوسری بات یہ ایک اینگل میں اس میں آپ کا لینا چاہوں گی کہ کیا آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہی نواز حکومت آئی ہے, اور بات یہ سمجھی جا رہی تھی کہ شاید یہ کوئی ایک اسپیشل پالیسی کے ساتھ آئیں گے اور ایک دم بہتری آئے گی, لیکن یوں لگ رہا ہے کہ جیسے جو دہشت گرد ہیں وہ بالکل فرنٹ فٹ پر آ گئے ہیں ان کے سامنے, اور ان کو بالکل دباؤ میں ڈال دیا ہے, بالکل پریشرائز کر دیا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی اس حکومت کو باقاعدہ طور پر پریشرائز کیا جا رہا ہے اس سلسلے میں؟ سوال یہ ہے کہ آپ کو بڑا اچھا سوال ہے کہ حکومت کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. حکومت پریشرائز کیوں ہو رہی ہے؟ ہمارے دوست ہارون رشید صاحب اکثر یہ لکھتے رہتے ہیں کہ ریاست جو ہوتی ہے وہ اس سے بڑی چیز ہوتی ہے. دنیا بھر میں ریاست سے ہر کوئی آ کے ایلیمنٹس وہاں پہ اسٹیٹ یا نان اسٹیٹ جو ایکٹرز ہیں وہ آ کے ٹکر لیتے رہتے ہیں. ریاست کے ساتھ ٹکر لینا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. ریاست کا رسپانس کیا آتا ہے اور پاکستان میں کس طرح کا رسپانس دیا جا رہا ہے, یہ میرا خیال نئی بات ہے. آپ نے ابھی 2-4 یہاں پہ دہشت گردی کے واقعات گنے, جو اس سے بڑا واقعہ میں سمجھتا ہوں جو وہاں پہ چلاس میں ہوا ہے کل, کہ وہ جو انویسٹیگیشن کر رہے تھے اس کی وہ جو چینی شاہ مارے گئے تھے, ایک کرنل, ایک کیپٹن اور ایک SSP کو ایمبوش کر کے مارا ہے انہوں نے. یہ کیا میسج کیا ہے؟ سو ریاست تو آپ کی بیٹل یہ لوز کر رہی ہے, اس پہ تو کوئی بحث نہیں رہی. اور جس سٹوری کو ہم جا کے لیٹر ہم ڈسکس کریں گے کہ یہ بات مان لی گئی ہے فیڈرل حکومت لیول پہ کہ ہماری فورسز جو ہیں, ہماری سیکورٹی فورسز جو ہیں. ہمیں فوری طور پر ایک بریک کے لیے جانا ہے, بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے آپ کی بات سے. ناظرین, ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں, جس کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. تو بات ہو رہی تھی کہ دہشت گردی کے خلاف کیا حکومت کے پاس کوئی پالیسی ہے بھی یا نہیں. کلاسر صاحب میں وقت ضائع کیے بغیر آپ کی جانب آؤں گی, اور میں آپ جو بات کر رہے تھے وہ بھی آپ کنٹینیو کیجیے. ساتھ ہی میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, جیسا کہ آپ کی سٹوری ہے, آپ بتانے والے تھے کہ ایک اہم فورس تیار کی جا رہی ہے اب دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے. تو میں چاہوں گی کہ آپ اس کے ساتھ ہی اس کو بھی ڈسکس کر لیں کہ یہ کیا کتنی زیادہ فعال ثابت ہو سکتی ہے. سمینا, جیسے آپ نے کہا کہ کیا ہماری حکومت تیار تھی دہشت گردی کو ٹیکل کرنے کے لیے,
आप अगर इनके पिछले दो तीन साल के बयानात उठा के देख लें, मौजूदा हुकूमत की जो नई हुकूमत है, ये मुसलसल ये कहते रहे हैं कि ये पीपल्स पार्टी हुकूमत इनकेपेबल है, इनएफिशिएंट है, इनमें कैपेसिटी नहीं है, इनमें मोटिवेशन नहीं है, और ये मरने के लिए तैयार है, मारने के लिए तैयार नहीं है, ये शहीद होने के लिए ये हुकूमत पावर में आई हुई, अपने बंदे मरवाते जा रहे हैं, लेकिन आपका रिस्पांस या रिएक्शन नहीं आ रहा। जो बात ठीक भी थी, हमने देखा भी है कि जितनी मुजम्मतें पीपल्स पार्टी के दौर में जारी हुई है, रहमान मलिक ने इंक्वायरी बुला ली, तलब कर ली उन्होंने की, या ऐसे हमने ANP को देखा, मुजम्मत के अलावा इस मुल्क में कुछ नहीं किया। अब ये पता चला कि मौजूदा हुकूमत के पास भी कैपेसिटी नहीं है, विल है या नहीं है, वो अभी हमने टेस्ट करनी है। और जैसे यहाँ से देख लें कि पाकिस्तान बदतरीन इस वक्त दहशत गर्दी का शिकार हो रहा है पिछले 1-1.5 महीने से, तो हमारे जो मुल्क की लीडरशिप है वो इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है। असल बैटल ये लड़ी गई अदालतों में कि ये जो इलेक्शन सदारती इलेक्शन है 4 दिन पहले कर दिया जाए या 6 दिन बाद में कर दिया जाए। तो काजी साहब इस पे हिस्ट्री को बेहतर जानते कि जब बगदाद पे हलाकू खान ने हमला किया था, तो हमारे जो उस वक्त उलमाए दीन थे क्या बहस कर रहे थे इधर क्या चीज़ हराम है, क्या मकरूह है, क्या जायज़ है। तो मुझे तो ये बगदाद टाइप जहाँ सिचुएशन लग रही है कि हमारे हुक्मरान जाके अदालतों में ये बहस मुबैसा कर रहे हैं कि हजूर इलेक्शन जो है ये 3 दिन पहले हो सकता है या 4 दिन बाद हो सकता है। ये हमारी जो लीडरशिप है ये मान लेने वाली बात है, इनकम्पिटेंट है, ये नाअहल है, कोई तैयारी नहीं है, कोई रिस्पांस नहीं है। अभी नवाज शरीफ साहब को देख लें, कराची में जो उन्होंने जाके बयान दिया इसी पे जो दहशत गर्दी हुई थी, या उन्होंने डेरा इस्माइल खान जेल को ब्रेक किया, वो ऐसे गुफ्तगू कर रहे थे जैसे वाकई किसी और मुल्क में पेश आया है। आपको लगते नहीं था मुल्क का वज़ीर आज़म जो है एक मुल्क के किसी और हिस्से में वहाँ पर दहशत गर्दी हुई है, एक तरह का वहाँ पर लोग हैं तोड़ के चले गए। मेरी एक टॉप डिप्लोमेट से बातचीत हुई है पाकिस्तान के, वो कह रहे थे कि हम अब इन फॉरेन जो डिप्लोमेट्स हमसे मिलने आते हैं, हम उनसे आंख मिलाने के लिए भी हमारे अंदर जरूरत नहीं रहेगी जब से डेरा इस्माइल खान जेल का वाकया। ये मेरी उनसे बातचीत हुई है, उन्होंने अच्छा क्लासेस साहब आपने आज कॉलम भी इसमें लिखा है रोजनामा दुनिया में जी, आज कॉलम भी मैं आपका देख रही थी जिसमें आपने इब्तिदाई रिपोर्ट कुछ शेयर किया। मैं चाहूंगी नाज़रीन को बताएं आपके किस तरह से ये वाकया पेश आया है। जो सामने आ रही है रिपोर्ट्स आ रही, क्योंकि अब उन्होंने ये तालिबान जो हैं इस आप कह सकते हैं मिशन इम्पॉसिबल पे आए थे और मिशन पॉसिबल करके चले गए। उन्होंने खुद अब ये स्टोरी शेयर करनी शुरू कर दी मीडिया के साथ, और उनकी बातचीत जो सामने है वो ये कहते हैं कि टोटल उन्होंने ये 3 महीने पहले इसकी प्लानिंग शुरू की थी। अदनान जो रशीद साहब थे और जो जनाब मुशर्रफ पर हमले में ये कैद थे बन्नू में, पहले उनको छुड़ाया गया था, पिछले साल बन्नू जेल पर अटैक किया गया था, उन्होंने बैठ के प्लानिंग की है और एक बाकायदा उनको तरबियत दी गई थी। एक गिरोह पहले भेजा गया, 10 लोगों का डेरा इस्माइल खान भेजा गया था कि आप जाएँ वहाँ पर रहें और जेल के जो लोग हैं इनसे आप अपना मेल मिलाप शुरू करें, उनसे गपशप शुरू करें, जेल के अंदरूनी हालात लेना शुरू करें, कितने गार्ड्स हैं, ये कौन कौन लोग हैं, किस तरह की वहाँ पे ये मूवमेंट्स होती है। उन्होंने वहाँ पे बाकायदा टाइम लगा के जेल के लोगों से दोस्तें बनाई हैं। दूसरे स्टेप के तौर पर उनको मोटिवेट किया गया है कि आप ये बहुत बड़ा काज है, इस्लामिक काज है, आप इसमें साथ दें और जो लोग कैद हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन दें। सो वो प्रॉपर होमवर्क पहले उन्होंने एक तरह की टीम भेजी, रैकी जिसको कहते हैं, रैकी कराई, दोस्तें बनी, और पार्ट 2 के तौर पर उन्होंने जो बंदे भेजे थे तो 20 बंदे जेल के अंदर रखे गए थे जिनका काम यही था वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे। उन्होंने वहाँ पे एक लाउड स्पीकर पर जाकर अपने बंदे बुलाए हैं। एक 25 लोग उनकी सिक्योरिटी पे खड़े हुए थे, 25 लोग जेल से बाहर थे। सो टोटल तकरीबन 100 लोग इसमें इन्वॉल्व थे जो इस ऑपरेशन में थे। आराम से उन्होंने वहाँ पर ऑपरेशन किया है, कहीं से कोई थ्रेट नहीं आई और कोई धमकी नहीं दी गई उनको। इसके बाद वो वहाँ से चले हैं, बाकायदा ट्राइबल एरियाज गए हैं। इस वक्त वो कहते हैं कि ट्राइबल एरियाज में जश्न का सामान है, लोग उनको मुबारकबाद देने आ रहे हैं जो वहाँ के मकामी लोग हैं या मकामी कमांडर तालिबान का ये कहना है जो ऑपरेशन करके गए हैं कि हमें खतरा था बहुत बड़ी वहाँ पे रेजिस्टेंस होगी और हमारा शायद हैवी कैजुअल्टीज भी हो सकती हैं। लेकिन अच्छी बात ये है वो कहते हैं हमारे सिर्फ 2 जो हमारे साथी थे वो इसमें वहाँ पे अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, बाकी सारे के सारे सेफ एंड साउंड वापस आए। इन तमाम लोगों को छुड़ाने के पीछे वो ये कहते हैं कि जो लोग वहाँ पे कैद थे वो हमारे बड़े अहम कमांडर थे जिन्होंने पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में जाके दहशत गर्दी करनी थी और वो ट्रेंड थे, उनके पास कैपेसिटी थी कि किस तरह के बड़े अटैक्स पाकिस्तान में लॉन्च किए जा सकती हैं, लिहाजा उनका छुड़ाना बहुत जरूरी है। तालिबान ने ये भी कहा, रिपोर्ट सामने आ रही है कि हमने 2 ईदें करनी है। वो कहते हैं इनका छूट के आना हमारे साथियों का हमारी कैजुअल्टीज वो यानी खुशियां मना रहे हैं। यहाँ पे मैं काजी साहब को भी बीच में शामिल गुफ्तगू। काजी साहब, ये तालिबान की कामयाबी है या फिर हमारी हुकूमत की नाकामी है? ये इनकी नाअहली है या फिर आप ये समझते हैं कि वो इतने मुनज़्ज़म और इतने अहल हो चुके हैं कि जहाँ चाहते हैं भाई वो मर्जी से कार्रवाइयाँ करते हैं? इतना कॉम्प्लिकेट कर लिया हमने इस सिचुएशन को। दोनों बातें ठीक हैं, उनकी कामयाबी और हमारी नाअहली और नाकामी है। हम उन सीना गजट या वो जो एक कॉन्स्पिरेसी थेरीज चल रहे हैं, लेट्स नॉट बी गिवन टू देम, हम उनकी बात ही नहीं करते। लेकिन बात यह है कि ये अब जिस तरह क्लासेस साहब ने थोड़ी देर पहले बात की, तो क्लासेस साहब मुझे आपकी बात से याद आया, अभी आप रियासत का जिक्र कर रहे थे, रियासत पे ही तो अटैक आ रहा है कि रियासत होगी माँ के जैसी। ये एतजाज अहसन साहब भी नारा लगाया करते थे, आपको याद है। तो जो रियासत अपने लोगों को प्रोटेक्ट ना करे
اور جب دینے کی باری آئے تو پچھلی گورنمنٹ جو ہے پیپلز پارٹی کو 700 ارب روپیہ ایس آر اوز کے ذریعے بڑے بزنس گروپس کو دے دے اور ٹیکس عوام پہ لگا دے، تو ماں کی جیسی تو ہے، پھر کس کی ماں کی جیسی ہے؟ اگر ہمارا تو تحفظ وہ نہیں دیکھیں نا، دو باتیں آج جو ہم نے تھیم مین اپنی سٹوری میں رکھا، ایک طرف سیلاب جو عوام کو ہٹ کر ہے، ایک طرف یہ طالبان ہیں، اور ایک طرف یہ ایتھنک آ کے مزدوروں کو مارے، تو ہم کس کی طرف دیکھیں؟ کب ہوگی یہ ریاست ماں کے جیسی؟ یہ کہانی کیا ہے؟ اور پھر یہ کہ یہ جو ہم اب آپ نے یہ انسائیڈ کہانی آپ بتا رہے ہیں، تو کتنی کنائیونس ہوگی، انسائیڈ ایکٹرز کہاں پہ ہیں اور کتنے ہیں، کتنی ہمدردی ان کی، اس لیے اب وہ یہ سٹیٹ کو کلینز کرنا پڑے گا، سٹیٹ کو جو ہے اپنے اندر بھی اس کو بہت زیادہ تطہیر اپنی کرنی پڑے گی، اور پھر یہ کہ جب تک اس ریاست پہ اگر ایک ہی کلاس قابض رہتی ہے جو کہ ہر اعتبار سے نااہلی اپنی ثابت کر چکی ہے، نہ تحفظ دے رہی ہے نہ روزگار دے رہی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حق کی حکمرانی جو ہے سماج کے اندر سے ہی کسی طبقے کو ملنا ہے، مگر جس کو ملا ہوا ہے وہ تو اپنا کام ٹھیک نہیں کر رہا، اور اس کی موجودگی میں ریاست ماں جیسی شاید بن نہ پائے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ایک سیکنڈ، اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں کہ بے شک تحفظ نہیں دے رہی ہے ریاست، بے شک روزگار نہیں دے رہی ہے، لیکن کلاسر صاحب بتا رہے ہیں کہ ایلیٹ فورس ایک خاص بنائی جا رہی ہے دہشت گردوں کے خلاف، یہ ایک فورس ضرور دی جا رہی ہے، اس کے بارے میں بتائیے، اس سے کیا مسئلہ حل ہو جائے گا دہشت گردی کا کلاسر صاحب؟ سمینہ میں اس پہ میں یہ بات کرتا ہوں، بہت بڑی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے اگر یہ پاکستان یہ کر سکے گا۔ جو بات یہ قائد صاحب کہہ رہے ہیں، میں تھوڑا سا اس پہ رسپانڈ کروں کہ وہاں پہ چائنا میں جب گئے تھے، نواز شریف صاحب گئے تھے، ہم بھی وہاں پہ ساتھ تھے، یہ جرنلسٹ گئے ہوئے تھے، تو چائنیز کی عادت ان کو بار بار کہہ رہی تھی کہ پاکستان میں اس طرح کے واقعات پھر نہیں ہونے چاہیے جو وہاں پہ نانگا پربت میں ہوئے تھے، تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ میاں نواز شریف صاحب نے بار بار یہ بات اپنے پریس ٹاکس میں اور ہمارے ساتھ انٹریکشن میں انہوں نے کی تھی کہ پاکستان میں دہشت گردی کو روکنا ہوگا۔ اب وہ لوگ جو انویسٹیگیشن کر رہے تھے، یہ جو تینوں اس میں یہ کرنل مصطفیٰ تھے اور کیپٹن تھے اور ساتھ میں ایک ایس ایس پی وہاں پہ مارے گئے ایمبوش میں، یہ وہاں پہ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے تھے اس پورے واقعے کی جو وہاں پہ سیاہ مارے گئے تھے، اور ڈپٹی کمشنر کے گھر پہ جا رہے تھے، ان کو ایمبوش کیا گیا ہے۔ اب سوال اہم یہ ہے کہ 3 ٹاپ کے آپ کے جو انویسٹیگیٹر ہیں وہ جا رہے ہیں وہاں پہ، ان کے بارے میں کس نے اطلاع دی ہے ان کو دہشت گردوں کو کہ وہ ایمبوش کر کے بیٹھ گئے؟ اس کا مطلب یہ یا تو وائرلیس آپریٹر ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، یا جو سیکیورٹی کا عملہ ہے ان کا وہ ملا ہوا ہے، یا ان کے ساتھ گارڈ جو ٹریول کر رہے ہیں وہ ملے ہوئے ہیں۔ یہ کون انفارمیشن ان کو پرووائڈ کر رہا ہے کہ فلاں وقت پہ فلاں گاڑی اور یہ میٹنگ ہونے والی ہے؟ آیا ان لوگوں میں اتنی سمجھ نہیں ہے، یہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں، لیکن یہ کوئی ماڈرن طریقے نہیں، وہ کہتے ہیں آؤٹ آف دا باکس سولوشن کے ساتھ نہیں آ رہے ہماری سیکورٹی فورسز، ہماری جو آرمی ہو، ہمارے جو لا انفورسمنٹ ہو، ہماری سول ایڈمنسٹریشن ہو، ان کو کوئی طریقے کا پتہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی روٹ اور لینا ہے، کچھ آپ نے کوئی ان ایکسپیکٹڈ قسم کی آپ نے موومنٹ کرنی ہے۔ یہ ٹوٹل روٹین میں چلتے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ واقعہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں بہت بڑا واقعہ ہے کہ غیر ملکی سیاحوں کی انویسٹیگیشن کرنے والے جو ہمارے آفیسر تھے وہ مارے گئے اس ملک میں، جب ان کو سیکورٹی نہیں ملے گی۔ اس کے بعد جو بات آپ نے کی ہے کہ یہ ایک نئی فورس کا جو کنسیپٹ ہے، جو میری اطلاعات ہیں جو آج ہم نے روزنامہ دنیا میں ایکسکلوسیو فائل بھی کیا ہے، کہ یہاں پہ یہ بات مان لی گئی کہ پاکستان کے ایگزسٹنگ سیکورٹی فورسز میں نہ کیپیسٹی ہے، نہ ول ہے فائٹ کرنے کی، نہ ان کے پاس ٹریننگ ہے، نہ ان کے پاس اکوپمنٹس ہیں، نہ ٹیکنالوجی ہے، اس لیے یہ اپنی یہ جان تو دے سکتے ہیں لیکن اس ریاست کو یا ریاست کے انسٹیٹیوشن کو بچا نہیں سکتے۔ اس کے بعد انہوں نے امریکنز اور ان کو برطانیہ نے ان کو ایک مشورہ دیا ہے کہ آپ جو ان کی سیل کمانڈوز ہیں امریکن کے، جنہوں نے آ کے ایبٹ آباد میں کمیشن کیا تھا پاکستان کے لوگوں کی آسانی کے لیے، میں ذرا تھوڑا سا ان کو بتا دوں کہ جنہوں نے آگے آپریشن کیا تھا ایبٹ آباد میں، وہ سیل تھے، کمانڈوز تھے۔ ایک 10,000 کی فورس کا آئیڈیا ہے جو ان کے ساتھ ڈسکس کیا گیا ہے، اور میری بات ہوئی تھی وہاں پہ وزارت داخلہ کے ترجمان عمر حمید صاحب جو ہیں ہمارے پروگرام میں بھی 1-2 دفعہ آ چکے ہیں، وہ یہ اس کی تعداد پہ تو ڈسپیوٹ کر رہے ہیں کہ تعداد 10,000 نہیں ہے، لیکن میرے سورس سے کنفرم کہہ رہے ہیں کہ 10,000 کی یہ فورس ہے جو پورے یہ پاکستان میں آ کے پھیلا دی جائے گی، یہ ریپڈ رسپانس فورس ہوگی۔ یہ سارا ڈرامہ اسی فورس بنانے کے لیے تو نہیں ہو رہا کہ امریکن جو ہیں وہ کچھ فورس خاص پوائنٹس پہ لے کے جانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہاں ہمیں ڈر ہی رہتا ہے ساکی نے کچھ ملانا دیا ہو شراب میں۔ اگر ہم پھر نہیں قائد صاحب معذرت کے ساتھ پھر ہم کنسپریسی تھیوریز میں جائیں گے تو پھر اسٹیٹ آپ کی کولیپس کرتی جائے گی، کیونکہ امریکنز نے ان کا ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے ریاست کو بچانا ہے۔ ہمارے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے، ہمارے پاس ویپنز نہیں ہے، پاکستان یہ مانتا ہے، ان کے پاس ویپنز بھی ہیں سیکورٹی کے لیے، ان کے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے۔ ایک سیل کا جو ڈریس ہوتا ہے، جو کمانڈو ڈریس ہے، اس پہ 2 لاکھ روپے سے زیادہ کی ان کی جو لاگت آتی ہے، وہ آپ کو پاکستان کو وہ دے دیں۔ بہت بڑی بات ہے کہ ان کے کمانڈوز جو ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں ماڈرن ہاؤ ٹو فائٹ ٹیررزم، وہ پاکستان کو دے جائیں، یہ بہت بڑی بات ہوگی۔ یہ پاکستان کو 10 سال پہلے یہ کام کرنا چاہیے تھا، ان کو چاہیے تھا امریکنز برٹن اور ان سے یہ نیٹو سے کہتے کہ جو آپ کے کمانڈوز کے پاس فیسلٹیز ہیں، ٹریننگ ہے، ان کے پاس اکوپمنٹس ہیں، وہ ہمیں دیں۔
ये पाकिस्तानी कमांडोज बहादुर होंगे, जान देने को तैयार होंगे, लेकिन जब तक आपके पास देखिए हथियार जो है वो तो बात है क्लासेस साहब, मैं जो आपसे बात करना चाहता हूं, आप जंगे नहीं ऐसे लड़ सकते ना। एक इराक की आर्मी थ्रेट थी उनके लिए, उसको फारग कर दिया हुआ इसी चीज से। अब यहाँ की वारदात ही होगी। बात सुनिए, कल अभी दिन गुजरा है, कल दिन गुजरा है हिरोशिमा पे, कल दिन गुजरा है जब इन्होंने बम फेंका था। तो मेरे ख्याल में वी शुड बी, और जिस दिन से ये आए हैं, आखिरी फिक्रा, जिस दिन से ये आए हैं उस दिन से दहशतगर्दी यहाँ शुरू हो गई है। यहाँ पे 70 में दहशतगर्दी नहीं थी, 75 में नहीं थी, जब से अफगानिस्तान में आए ये हो गई है। हमें एक ब्रेक पर जाना है और उसके बाद क्लासेस साहब इस पर आपका पॉइंट लेती हूँ मैं, हम एक ब्रेक पर जाना है, उसके बाद वापस आते हैं तो नाजरीन बात करते हैं मजीद इस बारे में, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, तो बात हो रही थी, काजी साहब का ये कहना है कि अमेरिका के इस खित्ते में आने से पहले दहशतगर्दी यहाँ थी भी नहीं। क्लासर साहब इसको रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं। क्लासर साहब, अब हम ये तो बात कर रहे हैं कि जो उनकी मदद से हम शायद दहशतगर्दों को हरा देंगे, लेकिन काजी साहब का पॉइंट ये है उन्हीं की मदद से आई थी, उन्हीं की मदद से ये आई थी, उनका ये कहना है। मेरा ख्याल है काजी साहब ये तारीख को मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, पर्टिकुलर पाकिस्तानी तारीख को। ये जो अफगानिस्तान में ये हमारी इंटरफेरेंस शुरू हुई थी, ये भुट्टो साहब के दौर में शुरू हो गई थी, और हिकमत यार वगैरह के नाम और उनको तमाम लोगों को बुलाना, ये भुट्टो साहब ने काम शुरू किया था। उनके जहन में था कि हम अफगानिस्तान के जो रेबल फोर्सेज हैं या एलिमेंट्स जो वहाँ पे नहीं एग्री करते, ड्यूरल लैंड का उनको मसला आ रहा था। तो और किसी वक्त मेरा ख्याल हारून रशीद साहब ने कई दफ़ा इस पर ये लिखा भी है कि कौन कौन से लोग थे जिनको लाया गया था बाकायदा अफगानिस्तान से पाकिस्तान में रखा गया था। नसीरुद्दीन बाबर, ये हमारे मैंने नसीरुल्लाह बाबर से कोई मेरी 5-6 लंबी नशिस्त थी जो छपी थी एक अखबार में भी। एक लम्हा लूंगा आपसे कि ये जो सिलसिला शुरू हुआ था, ये अभी यहाँ पे सोवियत इन्वेंशन का नामो निशान नहीं था, बल्कि 26 अप्रैल के इनकलाब के बाद क्रेमलिन में एडवर्ड शेविट नार्जे के मुताबिक जगा के ब्रेजनेव को बताया गया था कि हमारा रेवोल्यूशन हो गया। तो ये उससे ये पहले पहुंचे थे उनसे, मैं ये कह रहा हूं, ये पहले उनसे पहुंचे थे। अच्छा, इनके पहुंचने के नतीजे में उन्होंने अपना एक वायदा रिवाइव किया, पुराना वायदा उनका ज़ाहिर शाह के जमाने का गालिबन था कि जी आके हमारी हेल्प करें, एंड देन ऑल दिस स्टार्टेड। वो तो ठीक है, मैं कह रहा हूँ भुट्टो साहब ने काम शुरू किया था कि अफगानिस्तान के जो लोग थे, लीडरशिप थी जो लड़ रही थी वहाँ पे, उनको पाकिस्तान बुलाया गया था, और नसीरुल्लाह बाबर साहब उनके मेज़बान थे, उनके साथ मुज़ाकरात किए गए। ये काम हमने भुट्टो साहब के दौर में शुरू किया था। जैसे आपने खुद कहा अमेरिकन दूर दूर तक नहीं थे। जब हम मुझे अमेरिकन को ब्लेम करते हो दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, बिल्कुल होंगे, मान लेते हैं आपकी बात। तो जिन्होंने सोवियत ने पूरे का पूरे मुल्क पे हमला कर लिया, उसके बाद नहीं करते हम कि दहशतगर्दी। मैं तो वही वजाहत कर रहा हूं, सोवियत का, मेरी अर्ज सुन लें, सोवियत यूनियन का अफगानिस्तान में जाना, उनका कब्जा करना, उससे पहले भुट्टो साहब का तमाम जो अफगान लीडरशिप है पाकिस्तान में, उनको इकट्ठा कर लेना, उनको ट्रेनिंग के लिए शुरू करना, उनको वेपन्स देना, अफगानिस्तान के इंटरनल अफेयर्स में मुदाखलत करना, ये काम अल्लाह के फजल से हमने खुद शुरू किया था। इसमें थोड़ा सा हिस्ट्री को स्ट्रेट कर दें तो भुट्टो साहब का दौर, ये जब आए थे गुलबदीन हिकमत, और जब ये आए थे, ये लैंडेड एरिस्टोक्रेसी के नुमाइंदे थे। जब वहां पे जो नूर मोहम्मद तरा कही है, उसने एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म खत्म कर दिया और कहा कि जमीन उसकी होगी जो वो काश्त करेगा। तो इन्होंने जाके, मैं थोड़ा सा, इन्होंने अप्रोच किया अमेरिका में थ्रू जो इनका था सिक्योरिटी एडवाइजर, तो इन्होंने जाके कहा, केस प्लीड किया कार्टर के एडमिनिस्ट्रेशन के सामने कि आए हमारी मदद करें। उन्होंने कहा ये तो हमें मौका मिल गया, अब वियतनाम का हम बदला लेंगे। तो वो अंदर आए। उनके अंदर आने के 6 महीने बाद अकॉर्डिंग टू जो उनका सिक्योरिटी एडवाइजर था, अभी मुझे नाम याद आ जाता उसका इंटरव्यू नेट पे पड़ा है, उन्होंने कहा 6 महीने हम अमेरिकन पहले आ गए थे यहाँ पे। लेकिन एक चीज वही आ जाती है ना जो क्लासेस साहब पहले भी कह चुके हैं। क्लासेस साहब, इसमें मैं एक चीज ऐड कर दूं कि अगर हम ये मान भी लें कि अमेरिका ये सब कुछ करा था, उसकी साजिश थी कोई इस खित्ते में इस किस्म की चीजें या कोई कब्जा करने की, जो भी मामलात, लेकिन हम इस्तेमाल हुए तो उन्होंने ये सब किया ना। इन दी एंड तो फिर गलती हमारी अपनी निकलती है। ये समीना, ये इन दी एंड तो गलती, फिर इन दी एंड तो जो इस्तेमाल हुए उनका नाम ले लें। इस मुल्क के अवाम इस्तेमाल नहीं हुए, वो रियासत जिसको आज आप मां कह रहे हैं, उसमें जो काबिज लोग थे वही इस्तेमाल हुए। नहीं काजी साहब, एक आपको भी पता है कि कौन सी जमात यहाँ पे ये हुई थी जिसको सबलेट के जनरल जिया साहब ने कंट्रैक्ट लिया
अमेरिकन से लिया, दुनिया से लिया, जिससे भी लिया, एक कंट्रैक्ट लिया, उस फॉर्म पर आगे फील किया कि अफगानिस्तान की लड़ाई हम आपको लड़ के देंगे, और फिर उसको सबलेट किया गया था जमात इस्लामी को। उन्होंने तमाम पूरे पाकिस्तान से रिक्रूटमेंट की, उनका बंदा शहीद होना, मरना, उनके घर पर जाना, मिठाइयाँ देने, उनको डब्बे देने, पूरे के पूरे मीडिया ने सपोर्ट किया। आज सारे के सारे हम इनोसेंट बन के बैठे हुए हैं। आप उठा के देखें, आप जरा 1980 के अखबार तो उठा के देखें, कौन कौन से दानिशवर इस पूरी जंग को सपोर्ट कर रहे थे। आज तक वो मानने को तैयार नहीं कि हमारी गलती अफगानिस्तान के अफेयर्स में हम क्यों गए थे। और सबसे बड़ा काम जो मैं इस पर ब्लेम कर दो भुट्टो साहब को जाता है कि जिन्होंने बैठ के बगैर उसके उन्होंने तमाम की तमाम लीडरशिप बुलाई, उनको इक्विपमेंट करना शुरू किया कि अफगानिस्तान का मसला अब हम आकर ठीक करेंगे। सो ये चीज़ें हम एक तो रह सकते हैं स्टेट ऑफ डिनायल में, पूरा मुल्क रहता है स्टेट ऑफ डिनायल में, हम बड़े मजलूम हैं, हम बड़े शोधे हैं, हमारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, दुनिया बड़ी चला के हमें आती है, इस्तेमाल करके चली जाती है, और फिर देखें ये मसाइल हो रहे हैं। और भाई हम इसके बराबर के जिम्मेदार हैं, इस स्टेट ऑफ डिनायल से हम नहीं निकलना चाहते। इसलिए बात आप कह रहे थे इस फोर्स की जो बात की है, हम डाउट कर लें, हम इस पर डाउट कर लें कि 10,000 जो बना रहे जी कि अमेरिकी बनवाना चाहते हैं। अमेरिकन को इस हद तक इंटरेस्ट है पाकिस्तान में कि स्टेबल मुल्क रहे, मेरा ख्याल है, और जो हमारी बातचीत होती रहती है ये पाकिस्तान पूरा लैटिन अमेरिका ताराज कर दिया उन्होंने उनका इंटरेस्ट होता है आपके मिनरल्स पे, आपकी मंडी पे, और उस पे अब 2 प्रॉक्सी वार्स बलूचिस्तान में चल रही हैं, जिसमें चाइना का भी नाम आ रहा है, अमेरिका का भी नाम आ रहा है, ईरान का भी नाम आ रहा है। तो सर ये अब मुझे ये बताएं, ये इराक को क्यों डिस्टेबलाइज कर दिया, अफगानिस्तान को क्यों, और ये अमेरिकन सेंचुरी का, ये जो अमेरिकन सेंचुरी का प्रोजेक्ट था, जो इराक में क्या हो रहा है, फलां में क्या हो रहा है, ये जरा दूर के मसले हैं। लेकिन बात वही आ जाती है कि अगर वो ऐसा चाह रहे हैं, उनको चाहने दें। हमने अपने मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ खुद करना है, हमने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ खुद करना है। सारी बात तो ये मैशत आपकी आपके कब्जे में नहीं है, मैशत वो आपकी हैंडल कर रहे हैं। वो आपको बताते हैं कि जनाब इतने % आपने GST लगाना है, तो भाई आप कर क्या रहे हैं अपने लिए। मैं तो ये कह रहा हूं कि जब तक आप इंडिपेंडेंटली डिसीजन नहीं लेते। चलें आगे चलें, अगली स्टोरी करते हैं। मेरा ख्याल से ये तो एक ला हैसल शायद बहस हो जाएगी। एक और अहम स्टोरी नाज़रीन जिसका जिक्र हमने किया आगाज़ में कि भारत की जानिब से एक बार फिर इल्ज़ाम लगाया गया है कि पाकिस्तान ने खिलाफ वर्जी की है माहदे की, और 5 जो भारतीय हैं उनको हलाक कर दिया है। का साहब ये हमने ये देखा कि पिछले कुछ ही महीनों में 3 बार खिलाफ वर्जी हो चुकी है भारत की जानिब से। कभी फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की है, कभी लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई है, और फिर ये भी मज़े की बात है कि उल्टा खुद ही उनकी जानिब से ये अटैक पाकिस्तान पर करना शुरू कर दिया जाता है कि जी इनकी जानिब से ऐसा किया जाए। वो कहते हैं ना कि खारजा पॉलिसी ना आपकी दाखिला पॉलिसी का ही एक्सटेंशन होती है। भारत की अगर आप अंदरूनी सूरत मुख्तसर देखें तो इंतहाई खौफनाक बहरान है। जो इस वक्त रूलिंग कांग्रेस है वो बुरी तरह इलेक्शन हार रही है, वो नरेंद्र मोदी को प्रॉप अप करके ऊपर लेके आ रहे हैं, अंदर रिसेशन है, 5% पे उनका ग्रोथ रेट आ गया। जब ऐसी सूरत हाल हो जाए तो रियासतों के पास और कुछ नहीं रहता। जैसे मैंने लास्ट टाइम भी मैंने कोट किया था कि आप अपनी आवाम को हिब्ब वतन के बुखार में मुब्तला कर दो तो आपके अवाम अपने रह से हकूक भी आपकी चौखट पर छोड़ आते हैं। तो उनके अंदर इतना बुरान है, लास्ट टाइम भी ये हुआ। अब वहाँ पे जो है बड़ी इंटरनल वो उनको समझ नहीं आ रही कि अगला सेटअप क्या बनाए। कारपोरेट अमेरिका जो है, कारपोरेट इंडिया जो है वो सपोर्ट कर रहा है नरेंद्र मोदी को, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने बहुत ज्यादा वहाँ पे जो इस वक्त जो गुजरात की हालत है उस पर हम लंबी बात कर सकते हैं। तो बेसिकली उनकी ये कि वो अंदर की हर अपनी जो उनके अंदर का अनरेस्ट है उसको एक आउटलेट देते हैं हमेशा बाहर की कोई ना कोई बात करके, और ये तकरीबन सारी आज की दुनिया में जो रियासतें हैं वो यही कर रही है। मुझे ये उसी का शाखसाना। चलिए ठीक है, इस पर हम क्लासेस साहब का भी पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे नाज़रीन, लेकिन अभी हमें एक ब्रेक पर जाना, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी कि भारत ने फिर से इल्ज़ाम लगा दिया 5 फौजी पाकिस्तान ने उनके मारे हैं, उनका ये कहना है। लेकिन इस पर एक अहम खबर ये भी है कि वज़ीर दिफा जो भारत के हैं उनकी जानिब से और जो भारतीय फ़ौज के तर्जुमान उनकी जानिब से दोनों जो स्टेटमेंट सामने आए उनमें तज़ाद है। वज़ीर दिफा का ये कहना है कि जो दहशतगर्द आए थे जिन्होंने आके अटैक किया वो पाकिस्तानी फौजी की वर्दियों में मलबूस थे, जबकि भारतीय फौज ने ये कहा है कि वो पाकिस्तानी फौजी ही थे जिन्होंने आके अटैक किया है। क्लासेस साहब आपको क्या लगता है, जैसे काजी साहब कह रहे हैं कि जो अंदर उनके प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उनका ये शाखसाना है इस किस्म की उनकी बार बार के स्टेटमेंट्स आना कि पाकिस्तान पे इल्ज़ाम, या फिर आपको लगता है कि मामला कुछ और है? काजी साहब ने बड़ी अच्छी बात की है। मेरा ख्याल है कि जब आप हुब्बुल वतनी के नाम पे दोनों मुल्कों में ड्रम्स बजाना शुरू करते हैं और फिर दौड़ शुरू हो जाती है कि सबसे ज़्यादा हुब्बुल वतन कौन है और अपने मुल्क से ज़्यादा प्यार करते हैं, फिर झूठ और ये चीज़ें सामने आना शुरू हो जाती हैं। एक चीज़ की मुझे नहीं समझ आई आज तक कि जब हमारी
ہمارے ڈائریکٹ ملٹری رول شروع ہوتا ہے جیسے ہم جنرل مشرف کے دور میں دیکھا تو ان کے دور میں تو پیس ہوتا ہے, کوئی ایک پٹاخہ بھی نہیں بجتا, کوئی وہاں پہ بارڈر پہ کلیشز بھی نہیں ہوتے, کوئی کچھ نہیں ہوتا, ایوری تھنگ از ہنی اینڈ مون والی بات ہے. جو ہی کہ پاکستان میں پولیٹیکل حکومتیں آتی ہے ڈسٹربنس شروع ہو جاتی ہے, چاہے ان کی سائڈ سے شروع ہو جائے چاہے ہماری سائڈ سے شروع ہو جائے. ابھی میرا خیال ہے نواز شریف صاحب نے جب سے یہ کہا ہے کہ ہم پیس پروسیس کو دوبارہ ہم شروع کرنا چاہتے ہیں, ہو سکتا ہے کچھ فورسز وہاں پہ ہوں وہ نہ پسند کر رہے ہوں, کچھ ہمارے یہاں ایلیمنٹس ہوں وہ نہ چاہتے ہوں. یہ بہت ضروری ہے پولیٹیکل حکومتوں کو سپیس ملنی چاہیے, پرٹیکولر نواز شریف صاحب کا یہ انیشیٹو. میں نے تو ہمیشہ سپورٹ کیا کہ آپ نواز شریف کی 2 پالیسیز کی, ایک پاک انڈیا ریلیشن شپ ہے وہ بہت کلیئر ہے اور میرا خیال ہے سپورٹ ملنی چاہیے. میں ذاتی طور پہ اس حق میں ہوں کہ اس خطے میں اگر پاکستان چاہتا ہے, اس وقت برے طریقے سے ہم نیچے جا رہے ہیں, جو ہماری حالت ہے آپ کے سامنے ہو چکی ہے. اب تو دنیا بھی ہنس رہی ہے ہمارے اوپر کہ کس طرح کا ملک ہے اور کیسے لوگ ہیں. ہم افورڈ نہیں کر سکتے خطے میں رہتے اپنے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ, چاہے ان کی غلطی کی وجہ سے یا ہماری غلطی کی وجہ سے اس طرح کی کوئی لڑائی ہونی چاہیے, بارڈر پہ ہونی چاہیے. ہم ایک ٹائٹ پوزیشن میں, ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. یہ بھارت افورڈ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا مجھے نہیں پتا, لیکن کم از کم ہمارے جو انٹرنل مسائل ہیں ہم نہیں افورڈ کر سکتے. اس لیے میں سمجھتا ہوں دونوں ملکوں کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, ان کو انڈین بھی محسوس کرتے ہیں, وہ دونوں کے اچھے ریلیشن شپ سے ہے. اس طرح کے میرے اسکرمشز سے ان کا ملنا, اور اچھی بات یہ ہے, اچھی بات انڈین سائڈ سے جی وہ کہتے ہیں, آپ نے بات کیا اگر بھارت یہ بیان دے رہا ہے کہ پاکستان کی فوج کی کوئی وردی پہنے ہوئے لوگ ہوتے تو یہ ہماری بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے. بارڈرز یہ ہماری فورسز مین کر رہی ہیں, یہ ہماری بھی ڈیوٹی بنتی ہے کہ ہم انٹرسیپٹ کریں, ان کو اس سائڈ پہ نہ جانے دیں تاکہ اس طرح کے جو یہ کلیشز ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. اگر بھارت کی طرف سے اس طرح کے کوئی دہشت گرد ہمارے یہاں انٹر ہوتے ہیں تو یہ بھارت کی یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کو روکیں کہ وہ آ کے ہمارے اندر آ کے اٹیکس نہ کریں. سو اس کو میرا خیال میوچل لیول پہ دونوں ملکوں کے فورسز جو ہیں اس کو بہتر طریقے سے بیٹھ کے اس کو حل کر سکتے ہیں. لیکن لاسٹلی یہ نہیں ہونا چاہیے جو پیس پروسیس جس کی نواز شریف بات کر رہے ہیں, میں ذاتی طور پر بہت بڑی اس کا میں حامی ہوں, اس کو ڈریل نہیں ہونا چاہیے کسی صورت میں. ٹھیک ہے, یعنی وہی بات ہے کہ جب آپ ہمسائے تبدیل نہ کر سکتے ہوں تو پھر بہتر یہ ہے کہ اچھے لوگوں کی طرح مل بیٹھ کر جو ہے اپنے پرابلم سالو کر لیے جائیں. سعید قائد صاحب, آج آپ کی جو سٹوری ہے وہ تیونس کے بارے میں, ایک بار پھر میں تیونس پہ بعد میں آؤں گا, میں وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, بڑی وہاں بھی اچھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. آپ این جی او میں یہ جو ایک میٹنگ ہوئی ہے کل, اس میں جو کہ شاہد احمد صاحب جو فیڈرل منسٹر ہیں, انہوں نے این جی اوز کی, انٹرنیشنل این جی اوز کی فنڈنگ کو مانیٹر کرنے کی بات کی. اس سے پہلے یہ بات ہوئی تھی اور میں نے طارق عظیم صاحب سے آج رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی صبح, لیکن وہ رابطہ نہیں ہو پایا ہمارا, کہ یہ بہت سے پارلیمنٹیرینز کہہ رہے تھے کہ ان پیسوں کو جو ہے اس حوالے سے بڑی باتیں ہوتی ہیں. اس حوالے سے جو ہے اگر یہ ریگولیٹ ہونا شروع ہو جائے اور اس کا آڈٹ ہونا شروع ہو جائے, جیسے کچھ پارلیمنٹیرینز نے پچھلی اسمبلی میں بھی کہا تھا, تو اس سے میرے خیال میں بہت سے شکوک و شبہات ختم ہو جاتے ہیں. اب چونکہ جو ایک فنڈامنٹلسٹ یا جسے اب مذہبی جماعتیں کہتے ہیں وہ اشارے کرتی ہیں این جی اوز کی طرف, اور پھر کچھ خبریں ایسی آتی ہیں جی کہ یہ ان کا پولیٹیکل ایجنڈا ہے یا نہیں ہمیں تو نہیں پتا, لیکن جس طرح میں نے آکس فیم کا ذکر کیا تھا اس نے تو خود کہا کہ جی ہم سے یہ, تو یہ اگر یہ ریگولیٹ ہو جائے. اور ایک اور بات کہ یہ جو پیسے آتے ہیں اور یہاں پہ خرچ ہوتے ہیں, پی پی اے ایف کی ہم نے بھی سٹوری کی تھی جس پہ ہمارے دوست نے انہوں نے اپنا ایک رائے بھی دی تھی, جو ان کے ڈائریکٹر ہیں اس کے پبلک ریلیشنز کے, کہ یہ جو یہاں پہ جو فنڈنگ ہوتی ہے, یہاں پہ دیکھا گیا کہ ایس ایم ای کے نام پہ یا مائکرو فائنانس کے نام پہ یا جو پیسہ پھینکا گیا اس کی کوئی خاطر خواہ نتائج ملنے کی بجائے وہ الٹا ہوا. تو یہ ایک اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جی کیا یہ پیسے کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں یا کدھر, اس کو سرکار کر لے. اور یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ جی بڑی کہانیاں چل رہی ہیں, یہ کوئی این جی او والے جو ہیں وہ اپنا فارم ہاؤس بنا رہا ہے, کوئی کچھ بنا رہا ہے, اور پھر جو ہے ہم کہتے ہیں جی کہ یہاں سیاسی انٹرونشن ہو رہی ہے. تو کلاسرا صاحب اگر تمام پیسے جو آ رہے ہیں ان کا ایک آڈٹ ہو جائے بالکل شفاف, تو کوئی حرج ہے اس میں؟ قائد صاحب اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ بات ہے کیا یہ پیسہ یا حکومت پاکستان ان کو دے رہی ہے تو آڈٹ ہونا چاہیے, بالکل فلی انڈورس یور ویوز. ہمارا آئین بھی کہتا ہے کہ پاکستان کے ٹیکس پیئرز کا کسی جگہ 1 روپیہ بھی لگے گا اس کا آڈٹ ہونا چاہیے. اگر وہ پیسہ خود لے کے آ رہے ہیں اور ہماری انڈرسٹینڈنگ سے لے کے آ رہے ہیں ڈفرینٹ سیکٹر, مثلا یہ کیری لوگر کو ہم دیکھتے ہیں یا یو ایس ایڈ کے پروجیکٹس دیکھتے ہیں یا ایسے یہ یورپین پروجیکٹس ہیں, وہ باقاعدہ آپ کے ساتھ معاہدے کر کے آتے ہیں, ایسے نہیں آتے. اگر وہ پیسہ براہ راست پاکستان میں بھیج رہے ہیں, ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے, خود انٹرنل آڈٹ کا سسٹم ہے, وہ خود رپورٹس دیکھتے ہیں, خود فالو اپ کرتے ہیں, میرا خیال ہے پھر ہمیں اس میں درمیان میں نہیں پڑنا چاہیے. انٹرنیشنل ڈونرز جانے اور ایجنسی جہاں اب یہ دیکھ رہے ہیں جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا ان کا پولیٹیکل ایجنڈا تو نہیں, اگر سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ایجنڈا ہے, میرا خیال ہے پاکستان کی بیوروکریسی اور سول
ایڈمنسٹریشن یا پولیٹیشین کو دور رہنا چاہیے. جتنے خود یہ کرپٹ ہیں اور ان کی کرپشن کی کہانی اور ڈیولپمنٹ فنڈز میں جو ان کے سامنے آئی ہیں, ایک سال میں 6 مہینے میں 47 ارب روپیہ وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب سے اڑایا ہے, تو وہ کس منہ سے جا کے بات کرتے ہیں جی آڈٹ ہونا چاہیے, ریگولیٹ ہونا چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے پیسہ کہاں جا رہا ہے. ابھی آپ کو جو پیسہ ملا تھا آپ نے 47 ارب روپیہ کہاں خرچ کیا, اس کی کہانیاں سٹوریز ابھی تک چل رہی ہیں. ایک میں کتاب کوٹ کرنا چاہتا ہوں, ایک میں کتاب سے مجھے نام یاد آ جائے گا, کتاب کا نام یاد ہے لارڈز آف پاورٹی. 40 سال این جی اوز میں اس نے کام کیا افریقہ میں, اور وہ لکھتا ہے, یہ نیٹ پہ پڑھی یہ کتاب, کہ جی یہاں پہ نا 98% ایڈمنسٹریٹو کاسٹ ہوتی ہے, 2% نیچے لگتا ہے. ممکن ہے یہ فگر درست نہ ہو, ایک آدمی کلیم کرے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ادھر بیوروکریسی کرپشن کرتی رہے, ادھر یہ کرتے رہیں, اور ساتھ ہیومن رائٹس کا ڈول پیٹتے رہیں, مال کھاتے رہیں, اور جس پہ لگنا ہے اس پہ نہ بیوروکریسی لگائے نہ یہ لگائیں. نہیں قاضی صاحب, میرا بڑا سمپل سا ویو ہے, اگر اس میں حکومت پاکستان کا ٹیکس پیئرز کا ہمارا پیسہ لگ رہا ہے, ہم ان کو فنڈنگ دیں, جیسے پاورٹی ایلیویشن فنڈ کی بات کی آپ نے, ہمارے دوست منظر الہی صاحب کا جو آپ ذکر کر رہے تھے, اگر اس میں ہمارا پیسہ جاتا ہے آڈٹ ہونا چاہیے, اور وہ جو منظر صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ ہمارا آڈٹ ہوتا ہے, وہ تو کہتے ہیں اس کو ہونا چاہیے, ریگولیشن بھی کریں. لیکن اگر انٹرنیشنل این جی اوز ہیں, ان کو انٹرنیشنل ڈونر پیسہ دے رہے ہیں پاکستان میں سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے, پاکستان کی بیوروکریسی, ہمارا رولنگ ایلیٹ, ہمارا پولیٹیشین کرپشن کا بادشاہ ہے. آپ نے تھوڑی سی بھی ان کو پاور دے دی, اگر وہ 2% کام ہو بھی رہا ہے بقول آپ کے جو کہہ رہے ہیں 98% اس کی کاسٹ ایڈمنسٹریٹو کاسٹ ہے, تنخواہ ہیں, سیلریز ہیں, گاڑیاں, فائن 2% بھی ہو رہا ہے, یہ بھی نہیں ہوگا. یہ اتنے بڑے اچھے ہوتے ہیں نا ہمارے ریگولیٹرز, یہ 65 سال میں جو ملک کا حشر کر دیا ہے آپ کے سامنے ہے. ہم نے 70 ارب ڈالر جو قرضہ لیا تھا وہ اسی بیوروکریسی, ہماری ملٹری, ہماری بھی پولیٹیکل رولنگ ایلیٹ اسی کے ذریعے خرچ ہوا ہے. نظر آتا ہے آپ کو اس ملک میں خرچ ہوا کہ 70 ارب ڈالر اس ملک میں قرضہ لے کے ہم نے خرچ کیا. جو پالیسی لے کے آنی ہوتی ہے میرا خیال ان کو کرنے دیں. یہاں پہ جو پالیسی لے کے آنی ہوتی ہے انہوں نے, یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے سوشل سوسائٹی کے لوگ ٹی وی پہ آ کے پہلے اس کو پروپیگیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہاں پہ جو ہے یہ ہم نے دیکھا ہے, اور میں نے یہ باتیں خود میں باتیں لوگوں سے, قاضی صاحب یہ جو کہانی ہے کہ آپ آ جائیں گے, یہ جی ریاست کی شکل ایسی ہونی چاہیے, اس کو چھوٹا کر دو, پرائیویٹائز کر دو, یہ کر دو, تو یہ پھر اس پہ اور ایک اور بات, اور وہ یہ کہ اتنے پیسے آنے کے بعد 80 سے یہ پیسے آ رہے ہیں, یہاں غربت کم ہونے کے بجائے مزری بڑھ رہی ہے, ذلت بڑھ رہی ہے, اور جو ہے یہ جو مائکرو فائنانس ہے اس پہ قاضی صاحب, تو مطلب یہ ہم کیا آبادی بھی بڑھ رہی ہے, آپ کی آبادی بھی بڑھ رہی ہے, ان کا قصور نہیں ہے, آپ آبادی کنٹرول کرنے کو تیار نہیں. کوئی کمپین کبھی چلی ہے کسی, آپ نے آج تک سنے منسٹری تک ایگزسٹ نہیں کرتی, پاپولیشن ویلفیئر کی تھی, اس میں کرپشن, کوئی نعرہ آپ نے کبھی مارا کہ اس ملک کی آبادی آپ نے روکنی ہے, آپ نے کبھی کوئی بات کی ہے ہم نے بیٹھ کے, کوئی ہماری کسی پولیٹیکل پارٹی کے ایجنڈے پہ ہے, یہ کسی کے مینیفیسٹو پہ ہے, یہ کسی کے منشور پہ ہے کہ اس ملک کی آبادی کو کیسے روکنا ہے. اگر میں لیٹن امریکہ کے تجربے کی بات کروں, ایک سال آتے ہیں, انہوں نے گورے سیٹوں کو روکا ہے, آبادی ان کی اتنی ہے, انہوں نے اپنی معیشت کی پالیسیاں خود بنانی شروع کی ہیں. چلیں ہم تھوڑا آگے بڑھتے ہیں. میرا خیال میں کلاسز صاحب, میں یہ جاننا چاہوں گی آپ سے, جیسے کہ آپ ذکر کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آڈٹ میں جو ہمارے اراکین ہیں وہ نہیں انہیں شامل کرنا چاہیے کیونکہ یہ تو خود کرپشن کا منبع ہے. آپ نے جو بھی پشاور میں اسلحہ اسکینڈل کو فالو کیا ہے, یہ بتائیے کہ اس میں جو 1 ارب کا معاملہ ہے وہ کدھر گئے ہیں, کیونکہ اس میں بھی کہا جا رہا ہے کرپشن ہوئی ہے, اور وہ ضمانتیں وغیرہ ہو رہی ہیں, ضمانتیں ایک ایک کر کے چھوٹ رہے ہیں. یہ اچھا, میری نا ان کے پی کے وزیر, ان کو وزیر اعلیٰ ہیں پرویز خٹک صاحب سے بات ہوئی تھی, اس اسکینڈل پہ بات ہوئی تھی. وہ یہ کہتے ہیں کہ 4 ارب روپے کا پورا یہ کنٹریکٹ تھا, 4 ارب میں سے ان ہمارے شہروں کی ذرا داد دیں, جن کو ہم بیٹھ کے کہتے ہیں ہم دنیا کے بڑے وہ ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ اپنے آپ کو سمجھ کے ہم یہاں پہ ہم رہتے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے یہ بادشاہ گار ہم ہیں. 4 میں سے 1 ارب روپیہ انہوں نے کمیشن کھایا ہے. ہم ایسے کاموں میں دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں, دنیا کو ہم سے سیکھنا چاہیے کہ کیسے کرپشن کرنی ہے, مال بنانا ہے. 4 بلین روپیز کا کنٹریکٹ دیا گیا, اور پولیس والوں کے لیے بلٹ پروف جیکٹس لینی تھی, ویپنز لینے تھے. مجھے پرویز خٹک صاحب نے ان کے یہ خود بتایا ہے کہ وہ ایسی ہیں کہ چھرے والی آپ گن بھی چلائیں تو وہ بھی گزر جائے بلٹ پروف میں سے. یہ بلٹ پروف انہوں نے خریدی تھی. اے این پی کے جو بیچارے ہر وقت مظلوم بنے رہتے تھے اور بڑے بیانات دیتے تھے, ہم دہشت گردوں کے خلاف بڑی لڑائی لڑ رہے ہیں, یہ لڑائی لڑ رہے تھے. 4 ارب روپے کا پروجیکٹ بنایا, پولیس والوں کے لیے بلٹ پروف جیکٹس لینی تھی, اسلحہ لینا تھا, وہاں پہ لوگ اپنی جانیں دے رہے تھے. جو اب ہم کہتے ہیں کہ وہاں پہ ڈیرہ اسماعیل یا خان میں کسی نے وہاں پہ گولی نہیں چلی, وہ کیوں گولی چلاتے بھائی؟ اگر جب انہیں یہ پتا ہوگا کہ 4 ارب میں سے 1 ارب روپیہ وہاں پہ وزیر اعلیٰ جو تھے امیر حیدر خان ہوتی صاحب, ان کے برادرین لا نے ایک آ کے کمیشن کھانے ہیں, ایک صاحب نے 80 لاکھ روپے کا گھر کا اس کی آ کے لینے, ایک ISI کے افیسر نے یا 1 کروڑ روپے کی آ کے رشوت لینی ہے, یا اسلام آباد میں بیٹھ کے یا وزارت داخلہ کے افسر کے بارے میں NOC دینے کے لیے 20 لاکھ روپے لینا ہے. پی ٹی آئی ابھی تو کورٹ میں پی ٹی آئی جو ہے وہ کیس کو بنا رہی ہے یا کیا کر رہی ہے, خبر ہے آپ کے پاس؟ وہ یہ کہتے ہیں, میری بات ہوئی ہے ان سے,
बिल्कुल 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 वज़ीर आला परवेज़ खट्टक साहब से बात हुई, वो कहते हैं कि हमारे आने से पहले का केस चल रहा है, लेकिन ये नैब इसको इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। अब नैब ये कहती है हमारे पास चेयरमैन मौजूद नहीं है, इस वजह से हम कोई प्रोसीडिंग फर्दर नहीं कर सकते। इस पर बाकायदा इंक्वायरी जो है वो नैब इसको हैंडल कर रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, नैब ने जो गिरफ्तारियां की हैं वो छोटे लेवल की हैं। उन्होंने कंट्रैक्टर को पकड़ा है, वो जो इसमें ये अरशद मजीद था जिसने 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा कमीशन खिलाया है, वहाँ पे ANP के टॉप लोगों को खिलाया वहाँ पे माल, और डॉलरों में भी अदायगियाँ की गई, दुबई में भी पैसे दिए गए थे। एक वो थे, दूसरे साहब थे जो इनके बजट के अकाउंटेंट थे जिन्होंने पैसे रिलीज़ किए थे, और ये वो साहब हैं जो वाजिद साहब हैं जिन्होंने 80 लाख रुपए का हयाताबाद में घर लिया था इस डील के बदले में, और 30 लाख रुपए पे हज भी किया था, अपनी फैमिली को कराया था, उनको भी अब ये जमानत मिल गई है। एक एक करके सारे छूट रहे हैं। जब ये मैसेज जाता है, जो हमने बात की कि एक और मुलजिम को जमानत मिल गई, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ देखें ज़रा, इस मुल्क का कानून देखें, ला देखें कि जो उसमें अमीर हैदर खान होती के जो ब्रादर इन ला हैं उनको टच नहीं किया गया, उनके एडवाइज़र थे उनको टच नहीं किया गया, बल्कि मुझे परवेज़ खट्टक साहब ने बताया कि कौन कौन सा दफ्तर जो था उनका जो सेक्रेटेरिएट में वो इसी काम के लिए इस्तेमाल होता था, माल बनाने के लिए, पैसे खाने के लिए। उनमें से किसी को नहीं पकड़ा गया। जो टॉप गन्स हैं इस मुल्क के जिन्होंने 1 करोड़ पैसे ज्यादा खाया है, आपने पकड़ा किसको है? आपने बजट अकाउंटेंट वाले को पकड़ा है, और नायब ने अदालत को बताया, नायब ने अदालत को बताया है कि लास्टली सर एक बड़ी अहम चीज सर, नैब ने अदालत को बताया है कि जिस साहब की जमानत दी जा रही है, ली जा रही है, उनके घर से 4 करोड़ रुपया कैश बरामद हुआ है। इसके बावजूद भी उनको कहा गया कि मसूफ आप घर जाएं, आप बैठ के जमानत ले लें। तो ये हालात हैं। फिर जब देखते हैं सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग, तो फिर डेरा इस्माइल खान जेल वाले बंदे क्यों अपनी जानें दें उनके लिए जो उनके नाम पे 1 करोड़ रुपया खा गए हैं। ठीक होगा, बहुत शुक्रिया आपका रौफ साहब। आपकी एक स्टोरी का साहब रह गई है, लेकिन अब वक्त बिल्कुल हमारे पास खत्म हो चुका है। इतना जिक्र कर दूं कि ट्यूनिस की मूवमेंट क्यों फिर एक दफा इग्नाइट हो रही है, तो इसके क्या है, इसको हम फॉलो करते रहेंगे। ठीक है नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, और इंशाल्लाह कल आपसे फिर मुलाकात होगी, कुछ नई स्टोरीज पर बात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।